अल-कादर केस का फैसला मुलतवी एक बार फिर हो गया। क्यों हुआ ये भी आपके सामने रखते हैं। अल-कादर है क्या चीज, क्या है ये मसला, ये क्या किस पर ये केस चलाया जा रहा है। ये एक यूनिवर्सिटी है, इसके बारे में भी आपको बताते हैं। इसके अलावा इमरान खान ने, इसके अलावा जो अलीमा खान हैं और दो साथ उनकी बहनें, तीनों जो है वो जेल के बाहर पहुंच गई। उन्होंने क्या कहा ये भी हम आपको बताते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, अल-कादर केस या 90 मिलियन केस कहा जाता है। हालांकि वो 90 नहीं है, 76 के 77 मिलियन का केस है जिसको 90 मिलियन केस कहा जाता है और अल-कादर कहा जाता है। तो ये मलक रियाज की बैरून मुल्क फरीज होने वाली रकम थी जिसको मुगाया गया। ये इसकी तफसील काफ़ी सारे जो एंकर हैं उन्होंने सारी लंबी चौड़ी तफसील बताई है, वो आप सुन सकते हैं कि ये सारा मामला क्या था। ये फिर इमरान खान के दौर में वो अदालत में आकर जमा हुई और इसके नतीजे में ये है कि ये जो कहा जाता है अल-कादर ट्रस्ट, ये एक यूनिवर्सिटी है जेलम से नज़दीक और इस्लामाबाद से 80 किलोमीटर के फासले पर सोहावा में ये यूनिवर्सिटी बनी हुई है, जो इमरान खान का ख्वाब था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिसर्च सेंटर कायम किया जाए, जहां हमारे बच्चे ये तालीम पढ़े सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो है वो सीरत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यानी कि रिसर्च करें और उन्हें एजुकेशन दी जाए। तो वहाँ जो है वो ये सीरत पर भी एजुकेशन दी जाती है, इस्लाम की मुकम्मल तालीम दी जाती है और जो यानी कि बुजुर्गान दीन हैं उन पर तहकीक करके उनके बारे में भी पढ़ाया जाता है। तो ये मुकम्मल एक तहकीकाती अदारा और मुकम्मल इस्लामी तालीम की यूनिवर्सिटी है। ये ट्रस्ट पर चलने वाली यानी कि बनाई गई और मुकम्मल ये जो है ये सारा कौम के नाम है। इसमें से इमरान खान का जो है या बुशरा बीबी का एक पाई भी बेनिफिट नहीं है। तो ये जो इस्लाम के नाम पर बनाई गई यूनिवर्सिटी और जहां इस्लाम की तालीम दी जाती है नाजरीन, उसको भी नहीं छोड़ा गया, उस पर भी इमरान खान को सज़ा दी जा रही है। ये यानी कि उसका नाम लिया जाता है अल-कादर ट्रस्ट, अल-कादर 90 मिलियन। हालांकि अगर ये इसको बताया जाए कि इस्लाम पर बनाई जाने वाली यूनिवर्सिटी के ऊपर सजा दी जा रही है इमरान खान को, तो ये सब लोगों को ये मालूमात देना ज़रूरी है कि ये क्या है अल-कादर। तो ये मैंने आपके सामने रख दिया। तो आज जो है वो आज सारे एंकर जो थे उनका तजज़िया था कि आज सज़ा दी जाएगी और सज़ा लिखी भी जा चुकी है, बाज़ एंकर ने कहा, और ये सज़ा आज सुनाई जानी थी मगर क्यों नहीं सुनाई गई। वो नाजरीन मुज़ाकरात जो वो कमेटी ये वो नहीं, ये दूसरे मुज़ाकरात हैं जो बैकडोर चैनल से हैं, वो फिर यानी कि अंजाम को नहीं पहुंचे, जिस वजह से उसमें कोई तशनगी दोनों तरफ से बाकी होगी। अगर फाइनल इमरान खान कोई जवाब दे देते तो आज फिर सजा दे देनी थी। तो यानी उसमें कोई मसला होगा जिसमें अदालतें जो हैं उनकी तहकीर ये हो रही है कि वो कभी सजा सुनाने जाती हैं तो कभी फिर मुअख्खर कर दी जाती है। ये अदालतों का भी यानी कि एक मजाक बना हुआ है कि आज जज साहब आकर तो वो जावेद नासिर गालिबन नाम है, वो आकर उन्होंने समाज के फैसला सुनाना था तो फिर वो उठकर चले गए। तो चले गए कैसे, उन्होंने ये कहा जो ये पहुंचे नहीं, अभी जेल में है इमरान खान, ये नहीं पहुंचे जी, बुशरा बीबी नहीं पहुंची। तो वो अलीमा खान ने बाहर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये जो आइंदा पेशी है यानी आइंदा तारीख फैसले की फिर पड़ गई है, वो मैं आपको बताता हूँ कौन सी तारीख पड़ी है।
اور آئندہ کون سی تاریخ کو فیصلہ سنا جائے گا۔ علیمہ خان باہر تھی، انہوں نے بتایا کہ آج ہماری عمران خان سے ملاقات نہیں ہو سکی، مگر میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اگر آپ سوال کریں کہ عمران خان کیا یہ جو مؤخر ہو گیا ہے فیصلہ اس پر خوش ہوئے ہوں گے، انہوں نے کہا وہ بالکل خوش نہیں ہوئے ہوں گے، اور ہم لوگ بالکل خوش نہیں ہیں کہ یہ فیصلہ مؤخر ہو گیا ہے، بلکہ عمران خان کا کہنا ہے اور ہمارا بھی یہی کہنا ہے علیمہ خان کے بقول کہ یہ جلد فیصلہ سنایا جائے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایک جو یونیورسٹی ہے جو اسلام کے نام پر قائم کی گئی ہے، جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ریسرچ سینٹر، ان کو ریسرچ پر یعنی مبنی، ان کی زندگی پر مبنی تعلیم دی جا رہی ہے، اس پر بھی عمران خان کو سزا سنائی جا رہی ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہم تو چاہتے ہیں یہ سزا سنائیں تاکہ ہم ہائر کورٹ میں، اعلیٰ عدلیہ میں جا سکے، مگر یہ ڈیلے کر رہے ہیں۔ تو یہ انہوں نے بتایا کہ جو پہلے سماعتیں ہوتی رہی ہیں، جج صاحب 11 بجے بھی آتے رہے ہیں، تو اب جو ہے ہم 10 بجے انہوں نے کہا ہم پہنچ گئے تھے، تو یہ جج صاحب اٹھ کر چلے گئے۔ اب جو یہ یعنی فیصلہ مؤخر ہوا ہے، یہ اب انہوں نے کہا ہے کہ یعنی دوبارہ جو آئندہ جو فیصلے کی ڈیٹ ڈالی گئی ہے وہ 17 تاریخ ہے۔ اب یہ فیصلے میں ڈیلے جو ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور عمران خان، ناظرین، باز اینکر نے کہا ہے کہ جیل سے باہر آنے کی کنجی بھی اب عمران خان کے ہاتھ میں ہے۔ تو عمران خان اتنا عرصہ جو قید میں رہے ہیں، وہ اپنے مطالبات جن پر وہ ڈٹے ہوئے ہیں اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور بارگیننگ کر کے انہوں نے کہا میں کبھی بھی واپس یعنی جیل سے باہر نہیں آؤں گا۔ تو انہوں نے جو پہلے مطالبات رکھے ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو یعنی پھر سلیمان اکرم راجہ نے بھی بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہماری جو یعنی یہ جو کمیٹی ہے، یہ 15 تاریخ کو ہمارے مذاکرات اب دوبارہ منعقد ہوں گے، تو ہم یہ جو فیصلہ مؤخر کیا یہ ہم پر اثر انداز نہیں ہوگا کہ ہم کوئی ان کے مطالبات مان لیں گے، تو یہ ہم کوئی مطالبات ایسے کوئی بھی نہیں مانیں گے، جو ہماری شرائط ہیں وہی رہیں گی۔ اور یہ سلیمان اکرم راجہ نے بڑا زبردست اس موقع پر واضح کیا ہے مسئلہ، اور انہوں نے کہا ہے کہ ابھی باقی جو ہے ہماری جو آج ملاقات ہو جاتی ہے، تو ہم ملاقات کے بعد عمران خان کے تاثرات، عمران خان کا جو بھی ہوگا پیغام وہ ہم آپ کو دیں گے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین صورتحال یہ ہے، اور یہ بیرونی دباؤ بھی بڑھ رہا ہے جس کے پیش نظر یہ جو ہے فیصلہ مؤخر کیا جا رہا ہے، مگر عمران خان جو ہے وہ اسی بات پر ان کا یعنی اصرار ہے، جو ہم نے آپ کو بتائے ہیں مطالبات، وہ اس سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور پاکستان کی سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ ناظرین سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔